नवाज शरीफ और मरियम नवाज से अरकान पंजाब असेंबली की मुलाकात। सदर मुस्लिम लीग नून ने कहा, मुआशी बेहतरी मुल्क की बेहतरी के इशारे मिल रहे हैं। स्टॉक मार्केट नई बुलंदियों को छू चुकी है। मुआशी तरक्की के तसलसल से अवाम के हालात बदल सकते हैं। मरियम नवाज का कहना है, पाकिस्तान को तरक्की मुस्लिम लीग नून ही देती है। अवामी खिदमत नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ और नून लीग की पहचान है। पाक अमरीका ताल्लुकात अच्छी समत में जा रहे हैं, मजीद बेहतरी की गुंजाइश है। बिलावल भुट्टो की अमरीका में मीडिया से गुफ्तगू, बोले मजहब इत्तेहाद के लिए है, तकसीम के लिए इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। चेयरमैन पीपल्स पार्टी की वाशिंगटन में दुआया नाश्ते की तकरीब में शिरकत। अमरीकी हुक्काम समेत दुनिया भर के रहनुमाओं से मुलाकातें। तकरीब से खिताब किया, डोनाल्ड ट्रंप को ओहदा संभालने पर मुबारकबाद दी। पाकिस्तान ने मुआशी इस्तेहकाम की बहाली में पेशरफ्त की। प्राइमरी सरप्लस IMF हदफ से ज्यादा रहा। आलमी रेटिंग एजेंसी फिच ने पाकिस्तान की मुआशी सूरत हाल पर रिपोर्ट जारी कर दी। लिखा, पाकिस्तान में मुआशी इस्लाहात पर पेशरफ्त क्रेडिट प्रोफाइल के लिए कलीदी हैसियत रखती है। सूबों ने ज़रई इनकम टैक्स पर कानून साजी कर ली। ज़र मुबादला ज़खायर में इजाफा हुआ। IMF जायजे में ताखीर मनफी रेटिंग का सबब हो सकती है। वफाकी वजीर सरमायाकारी बोर्ड, मवासलात और निजकारी अब्दुल अलीम खान से आज़रबाईजान के सफीर की मुलाकात। दो तरफा ताउन को फरोग देने के लिए मुख्तलिफ उमूर पर गुफ्तगू की गई। मईशत और सरमायाकारी के शोबे में बाहमी शराकतदारी बढ़ाने पर गौर। अब्दुल अलीम खान ने कहा, आज़रबाईजान के सरमायाकारों की इन्वेस्टमेंट के लिए गर्मजोशी काबिल सताइश है। तमाम मुतालिका इदारे हर मुमकिन ताउन फराहम करेंगे। पाकिस्तान में सरमायाकारी आज़रबाईजान की बिजनेस कम्युनिटी के लिए इंतहाई मुनाफा बख्श होगी। दुनिया को आज माहौलियाती तब्दीली, फेक न्यूज और डिसइंफॉर्मेशन जैसे चैलेंजेस का सामना है। खित्ते की तरक्की के लिए पायदार राबितों का फरोग जरूरी है। स्पीकर कौमी असेंबली अयाज सादिक का पंजाब असेंबली लाहौर में CPA कॉन्फ्रेंस से खिताब। कहा, कानून साजों के दरमियान मौसर और मुसलसल राबिते जरूरी हैं। कॉन्फ्रेंस से एक दूसरे के तजुर्बात से तबादले का मौका मिलेगा। जिला कुरम में दहशतगर्दी के वाकयात में शहीद होने वाले 37 अफराद के लवाहिकीन में 3 करोड़ 70 लाख रुपए के इमदादी चेक्स तकसीम किए गए। मकन समेत तमाम मुतासरीन का सर्वे जारी। दूसरी जानिब लोअर और अपर कुरम में फरीकैन के मजीद 10 बंकर्स मिसमार। तबाह किए गए बंकर्स की तादाद 48 हो गई। FIA इमिग्रेशन की कराची एयरपोर्ट पर कार्रवाई। 25 लाख रुपए देकर यूरोप जाने का ख्वाहिशमंद शहरी सेनेगल से वतन वापसी पर गिरफ्तार। उस्मान को इंसानी स्मगलर चौधरी तैमूर ने स्पेन पहुंचाने का वादा किया था। डोनाल्ड ट्रंप इसराइल की हिमायत में जो बाइडन से भी 2 कदम आगे। नेतन्याहू के वारंट गिरफ्तारी क्यों जारी किए? अमरीकी सदर ने बैनुल अक़वामी फौजदारी अदालत पर पाबंदियां लगा दी। एग्जीक्यूटिव ऑर्डर जारी। गजा पर कब्जे के घिनौने मंसूबे में नई पेशरफ्त। डोनाल्ड ट्रंप कहते हैं, इसराइल जंग के बाद गजा को हमारे हवाले करेगा। अमरीका की पैरवी करते हुए इसराइल ने भी इंसानी हुकूक काउंसिल से अलग होने का ऐलान कर दिया। दिल्ली इंतखाबात के नताइज आने से पहले ही बीजेपी ताकत के जोर पर हुकूमत साजी की तैयारियां करने लगी। मोदी सरकारी दिल्ली में वोटों की खरीदारी में मसरूफ है। हमारे 16 अरकान को पार्टी बदलने के लिए फीकस 15 करोड़ रुपए की ऑफर्स की गई हैं। दिल्ली के साबिक वजीर आला और आम आदमी पार्टी के सरबराह अरविंद केजरीवाल का इल्जाम। स्टेज सजेगा, सीटी बजेगी, खेल जमेगा। क्रिकेट दीवाने हो जाए तैयार। कज़ाफी स्टेडियम की रंगारंग इफ्तिताही तकरीब आज होगी। सफेद और सब्ज कुर्सियों का दिलकश इम्तिजाज, जदीद तरीन रोशनियों की झिलमिलाती लाइट्स, जदीद ड्रेसिंग रूम और बड़ी स्क्रीनें। शाहकार मुंह दिखाई के लिए तैयार। वजीर आजम शहबाज शरीफ स्टेडियम का दौरा करेंगे। अली जफर, आइमा बेग और आरिफ लोहार आवाज का जादू जगाएंगे। आतिशबाजी, लाइट शो भी होगा। और क़ज़ाफ़ी स्टेडियम की तज़ीन और आराइश के लिए दिन रात काम किया। मनफी प्रोपेगेंडे के बावजूद हमने नामुमकिन को मुमकिन बनाया। चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, आज पाकिस्तान के लिए खुशी और फख्र का दिन है। उम्मीद है मोहम्मद रिजवान की क़यादत में चैंपियंस ट्रॉफी जीतेंगे।
پاکستان نے معاشی استحکام کی بحالی میں پیش رفت کی. پرائمری سرپلس IMF ہدف سے زیادہ رہا. عالمی ریٹنگ ایجنسی فچ نے پاکستان کی معاشی صورتحال پر رپورٹ جاری کر دی. لکھا پاکستان میں معاشی اصلاحات پر پیش رفت کریڈٹ پروفائل کے لیے کلیدی حیثیت رکھتی ہے. صوبوں نے زرعی انکم ٹیکس پر قانون سازی کر لی. زرعی مبادلہ ذخائر میں اضافہ ہوا. IMF جائزے میں تاخیر منفی ریٹنگ کا سبب ہو سکتی ہے. وفاقی وزیر سرمایہ کاری بورڈ مواصلات اور نجکاری عبدالعلیم خان سے آذربائیجان کے سفیر کی ملاقات. دو طرفہ تعاون کو فروغ دینے کے لیے مختلف امور پر گفتگو کی گئی. معیشت اور سرمایہ کاری کے شعبے میں باہمی شراکت داری بڑھانے پر غور. عبدالعلیم خان نے کہا آذربائیجان کے سرمایہ کاروں کی انویسٹمنٹ کے لیے گرمجوشی قابل ستائش ہے. تمام متعلقہ ادارے ہر ممکن تعاون فراہم کریں گے. پاکستان میں سرمایہ کاری آذربائیجان کی بزنس کمیونٹی کے لیے انتہائی منافع بخش ہوگی. دنیا کو آج ماحولیاتی تبدیلی، فیک نیوز اور ڈس انفارمیشن جیسے چیلنجز کا سامنا ہے. خطے کی ترقی کے لیے پائیدار رابطوں کا فروغ ضروری ہے. اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق کا پنجاب اسمبلی لاہور میں CPA کانفرنس سے خطاب. کہا قانون سازوں کے درمیان مؤثر اور مسلسل رابطے ضروری ہیں. کانفرنس سے ایک دوسرے کے تجربات سے تبادلے کا موقع ملے گا. ضلع کرم میں دہشت گردی کے واقعات میں شہید ہونے والے 37 افراد کے لواحقین میں 3 کروڑ 70 لاکھ روپے کے امدادی چیکس تقسیم کیے گئے. مکن سمیت تمام متاثرین کا سروے جاری. دوسری جانب لوئر اور اپر کرم میں فریقین کے مزید 10 بنکرز مسمار. تباہ کیے گئے بنکرز کی تعداد 48 ہو گئی. FIA امیگریشن کی کراچی ایئرپورٹ پر کارروائی. 25 لاکھ روپے دے کر یورپ جانے کا خواہش مند شہری سینیگال سے وطن واپسی پر گرفتار. عثمان کو انسانی اسمگلر چودھری تیمور نے اسپین پہنچانے کا وعدہ کیا تھا. ڈونلڈ ٹرمپ اسرائیل کی حمایت میں جو بائیڈن سے بھی 2 قدم آگے. نیتن یاہو کے وارنٹ گرفتاری کیوں جاری کیے؟ امریکی صدر نے بین الاقوامی فوجداری عدالت پر پابندیاں لگا دی. ایگزیکٹو آرڈر جاری. غزہ پر قبضے کے گھناؤنے منصوبے میں نئی پیش رفت. ڈونلڈ ٹرمپ کہتے ہیں اسرائیل جنگ کے بعد غزہ کو ہمارے حوالے کرے گا. امریکہ کی پیروی کرتے ہوئے اسرائیل نے بھی انسانی حقوق کونسل سے الگ ہونے کا اعلان کر دیا. دلی انتخابات کے نتائج آنے سے پہلے ہی BJP طاقت کے زور پر حکومت سازی کی تیاریاں کرنے لگی. مودی سرکاری دلی میں ووٹوں کی خریداری میں مصروف ہے. ہمارے 16 ارکان کو پارٹی بدلنے کے لیے فی کس 15 کروڑ روپے کی آفرز کی گئی ہیں. دلی کے سابق وزیر اعلیٰ اور عام آدمی پارٹی کے سربراہ اروند کیجریوال کا الزام. اسٹیج سجے گا، سیٹی بجے گی، کھیل جمے گا. کرکٹ دیوانے ہو جائے تیار. قذافی اسٹیڈیم کی رنگا رنگ افتتاحی تقریب آج ہوگی. سفید اور سبز کرسیوں کا دلکش امتزاج، جدید ترین روشنیوں کی جھلملاتی لائٹس، جدید ڈریسنگ روم اور بڑی اسکرینیں. شاہکار منہ دکھائی کے لیے تیار. وزیر اعظم شہباز شریف اسٹیڈیم کا دورہ کریں گے. علی ظفر، آئمہ بیگ اور عارف لوہار آواز کا جادو جگائیں گے. آتش بازی، لائٹ شو بھی ہوگا. اور قذافی اسٹیڈیم کی تزئین و آرائش کے لیے دن رات کام کیا. منفی پروپیگنڈے کے باوجود ہم نے ناممکن کو ممکن بنایا. چیئرمین PCB محسن نقوی کی پریس کانفرنس. کہا آج پاکستان کے لیے خوشی اور فخر کا دن ہے. امید ہے محمد رضوان کی قیادت میں چیمپئنز ٹرافی جیتیں گے.